हम लोग बाय बर्थ पीपलिस्ट है। तो पार्टी ने आखिर ये समझा कि इबादत साहब को टिकट मिला, तो हमने इबादत साहब की भरपूर हिमायत की। उसके बाद 2 टेन्यूर में हमने हमीद साहब की सपोर्ट की। तो इससे हमीद साहब खुद वाकिफ़ हैं। तो इस बार हमें उम्मीद है कि सिर्फ अब मैं हूँ या हमारा घर है, तो सिर्फ झंडे लगाने के लिए तो नहीं है ना सर। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली K2 और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल रहमान बुखारी। 4 जुलाई को इस महीने की जो है गिलगित बल्तिस्तान असम्बली का जो हल्का है 13 और अस्तोर 1 की नशिस्त जो है वो एक अदालती फ़ैसले के बाद खाली हो चुकी है। और जो नया शेड्यूल जारी किया गया है इस हल्के में ज़िमनी इंतखाबात के लिए, उसके मुताबिक जो 9 सितंबर को इस हल्के में पोलिंग होने जा रही है। 26 जुलाई से कागजात नामज़दगी जो है वो जमा कराए जाएंगे। और इस वक्त इस हल्के में अस्तोर हल्का 1 जो है यहाँ सियासी लोग सामने आ रहे हैं। और आज ही की हमारे इस प्रोग्राम में एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं, इंजीनियर हफीज़ुर रहमान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हफीज़ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। हफीज़ साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि सियासत में आने का आपको ख्याल कैसे आया? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले बुखारी साहब, मैं आप और K2 डिजिटल का इंतहाई मशकूर हूँ जिन्होंने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। बुखारी साहब, सबसे पहले तो सियासत में आने का मेरा ख़याल लोगों की खिदमत के जज्बे के तहत मैंने ये इरादा किया कि मैं सियासत में आऊँ और अपने इलाका और अपने इलाके के जो हल्के के अवाम हैं उनकी मैं खिदमत कर सकूं। इस जज्बे से मैं आया हूं ताकि हम अपने इलाके के नौजवानों के लिए कुछ कर सकें। मुख्तलिफ मतलब आप शोबों में काम करना चाहते हैं, ठीक हो गया। अच्छा हफीज़ साहब, ये बताइएगा कि किसी सियासी जमात से कोई आपकी वाबस्तगी भी है या नहीं? बुखारी साहब, हकीकत में आप अगर देखें तो हम लोग बाय बर्थ पीपलिस्ट है। ठीक। पीपल पार्टी के लिए हमारे बड़ों की लाजवाब कुर्बानियाँ हैं। उसके अलावा मैं यूनिवर्सिटी में सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी टंडोजाम में 2008 से लेके 11 तक PSF का सदर रहा हूँ। और उसके अलावा सिंध PSF में भी मैंने काम किया है। तो मेरे बड़े भाई आप जानते हैं अतीक एडवोकेट साहब, उनकी भी पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानियाँ हैं और पीपल पार्टी GB के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी भी हैं। तो आज ये बताइएगा कि आपके हलके में आपको बखूबी इल्म है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो माजी में उम्मीदवार रहे हैं अब्दुल हमीद खान साहब, एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पर उस हलके में मौजूद हैं। तो आप ऐसे में क्या उम्मीद लगाए इस आ गए हैं कि पीपल पार्टी आपको जो है वो टिकट देगी? सर, उम्मीद पे तो दुनिया कायम है। इसके अलावा अब हमीद साहब हैं, उम्र का भी तकाजा है। जी बिल्कुल। उसके अलावा हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब खुद एक यंग लीडर है, नौजवान हैं। हमारे सदर हैं अमजद एडवोकेट साहब, वो भी यंग कैंडिडेट हैं। तो मुझे पार्टी से भरपूर उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारी जो इससे पहले असल में ये है कि थोड़ा सा मैं बैक पे जाऊँ बुखारी साहब। आज से तकरीबन वज़ीर इबादत साहब को टिकट मिला, उस पर अप्लाई किया मेरे बड़े भाई ने, अतीक एडवोकेट ने भी। तो पार्टी ने आखिर ये समझा कि इबादत साहब को टिकट मिला, तो हमने इबादत साहब की भरपूर हिमायत की। उसके बाद 2 टेन्यूर में हमने हमीद साहब की सपोर्ट की, जानी माली, और दुनिया इलाका जानता है। तो इससे हमीद साहब खुद वाकिफ़ हैं। तो इस बार हमें उम्मीद है कि सिर्फ अब मैं हूँ या हमारा घर है, तो सिर्फ झंडे लगाने के लिए तो नहीं है ना सर। बिल्कुल ठीक है, इज़्ज़त हमारे घर को भी चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार इंशाअल्लाह पार्टी मुझे टिकट देगी।
مطلب آپ یہ امید رکھتے ہیں کہ اس دفعہ اس حلقے سے کسی نوجوان کو پیپل پارٹی میدان میں اتارے گی آپ کی شکل میں؟ انشاءاللہ بلاول بھٹو کے ویژن کے مطابق بالکل۔ انشاءاللہ۔ اچھا، اگر ہم آپ کے حلقے کی صورتحال، سیاسی صورتحال دیکھیں تو وہاں ایک قداور سیاسی شخصیت جو آپ ہی کے فیملی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، صاحب خان صاحب، جسٹس ریٹائر صاحب خان صاحب۔ تو اگر جسٹس ریٹائر صاحب خان صاحب میدان میں آتے ہیں تو ایسی صورت میں آپ کے لیے کوئی مشکلات کھڑی نہیں ہوں گی؟ سر یہ تو اس کی پرسنٹیج میں نکالوں تو 0% ہے کہ سیف خان صاحب میری مخالفت میں آئے ہیں۔ سیف خان صاحب میرے بھائی ہیں، ایک گھر سے 2 امیدوار تو لڑ نہیں سکتے ہیں۔ جی بالکل۔ 35 سال ہم نے سیف خان صاحب کی جانی مالی ہر حساب سے سپورٹ کی۔ سیف خان صاحب کے بیگ میں میرے والد ہوتے تھے، AIG محمد مصطفیٰ صاحب، تو ہم ایک ہی گھر کے لوگ ہیں۔ تو انشاءاللہ اکثر لوگ یہی سوال کرتے ہیں مجھ سے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بھی کہ سیف خان صاحب مجھے انگلی پکڑ کے مجھے اس سیاست کے میدان میں چلائیں گے اور میری اچھی رہنمائی کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، آپ خود سے آپ نے یہ سمجھا کہ آپ کو اس دفعہ سیاست میں آنا چاہیے، یا آپ کے فیملی، آپ کے قبیلے کی طرف سے کوئی آپ کو انہوں نے خود لایا ہے میدان میں؟ سر بیسکلی یہ تھا کہ تقریباً اس سے پہلے ہماری فیملی سے جسٹس صاحب خان صاحب الیکشن لڑتے تھے، تو ان کا پھر جج لگنے کے بعد ہماری فیملی سے کوئی آگے نمائندہ نہیں ہوا۔ تو بڑے سوچ وچار کے بعد ہمارا رشتہ جو تھا، اللہ کے فضل سے حلقہ 1 میں ہمارا بہت بڑا رشتہ ہے، منمرک سے لے کے گشار تک ہمارا رشتہ پھیلا ہوا ہے۔ تو پھر رشتہ ہمارے جتنے بھی یار دوست احباب ہیں، ان سب نے مل کے یہ ذمہ داری میرے اس نازک کندھوں پہ ڈالا ہے۔ انشاءاللہ میں ان کی جو ان لوگوں نے مجھ پہ توقع کیا ہے اس پہ پورا اترنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اچھا حفیظ الرحمان صاحب، یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ اس حلقے سے سابق وزیر اعلیٰ خالد خورشید صاحب جو ہیں وہ جیتے، اب وہ اگر کسی کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کا مقابلہ کر پائیں گے؟ اس میں 2 باتیں ہیں سر۔ نمبر 1 ہے خالد خورشید صاحب کو اگر آپ دیکھیں تو ان کا ایک بہت بڑا پرانا سیاسی بیک گراؤنڈ ہے۔ ایز خالد خورشید صاحب اگر کسی پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں تو ان کے اپنے ذاتی ووٹ ہو سکتے ہیں، مگر PTI کے ویژن کے ساتھ ناممکن ہے۔ جیسے کہ ریاست ماں ہے، تو 9 مئی کو جو واقعات ہوئے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے حلقے کے عوام ٹھکرائیں گے PTI کو۔ تو جو نون لیگ کے امیدوار، متوقع جو امیدوار ہیں رانا فرمان صاحب، ان کے ساتھ کیا لگتا ہے آپ آسانی سے کوئی مقابلہ کر پائیں گے یا نہیں؟ انشاءاللہ سر یہ بات آپ ادھر لکھ کے رکھیں کہ اگر پارٹی مجھے ٹکٹ دیتی ہے تو انشاءاللہ جیت پیپل پارٹی کی ہی ہوگی۔ اچھا، آپ نے ذکر کیا کہ آپ سیاست میں آئے ہیں استور کی خدمت کا جذبہ لے کر، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت آپ کے حلقے کے بڑے ایشوز کیا ہیں جن پر آپ اگر کامیاب ہوتے ہیں تو کام کریں گے؟ سر استور میں حقیقت میں اگر بیان کریں تو ایشوز کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلوں کا ایک گڑھ بنا ہوا ہے استور۔ آپ دیکھیں کہ اگر GB میں بلکہ پاکستان میں خوبصورت ترین ایریا جو ہے استور ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے سر۔ ہم پیچھے اس وجہ سے ہیں کہ سب سے بڑا جو مین ایشو ہے سر یہ ہے ہمارا روڈ کا ایشو۔ اگر روڈ ہو تو ہمیں کسی روزگار کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نوجوانوں کو کراچی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سب سے بڑا ایشو روڈ کا ہے، اس کے بعد ہیلتھ۔ پچھلے دنوں بخاری صاحب ہمارے گھر میں ایک بچی کام کرتی تھی، اس کے کان میں کوئی وہ تسبیح کا کوئی وہ بال اس کے کان میں گیا تھا، تو ہم لے کے گئے ہاسپٹل میں، تو اعتبار اپنے رب پہ کریں سر کہ اس کو نکالنے کے لیے ان کے پاس کوئی اوزار نہ کوئی ڈاکٹر سہولت نہیں تھی۔ بحالت مجبوری گلگت ریفر کیا گیا۔ ہاسپٹل تو ہے، ڈاکٹر نہیں ہے، ڈاکٹر ہے تو ایکوپمنٹ نہیں ہے۔ اس کے بعد جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ایجوکیشن کا ہے، اور انشاءاللہ اگر میری عوام مجھ پہ اعتماد کرتی ہے تو میں ان 3 چیزوں پہ فوکس کروں گا اور نوجوانوں کو لے کے چلوں گا
इंशाअल्लाह। तो नौजवानों के लिए कोई रोज़गार के मौक़े पैदा करना आपकी तरजीहात में इंशाअल्लाह सर प्राइवेट सेक्टर में हम इंशाअल्लाह ऐसी चीज़ें लाएंगे, ऐसे मामला लाएंगे कि उसके अलावा अपने सियाहत के हिसाब से जी बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, अगर आप सियाहत के शोबे को तरक्की देते हैं तो यकीनन लोगों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। तो हफीज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। बिल्कुल नाज़रीन, ज़िमनी इंतखाबात जो है उसका मैदान सजेगा और बहुत से उम्मीदवार मुख्तलिफ़ पार्टियों के और आज़ाद हैसियत में मैदान में आएंगे और देखते हैं कि सियासी जमातों के उम्मीदवारों के दरमियान जो 9 सितंबर का टाकरा होने जा रहा है उसमें कौन कामयाब होगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। अपने मेज़बान अब्दुल रहमान बुखारी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।